अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात, मैं हूँ इसरार अहमद कसाना। अफ़गानिस्तान की हुकूमत जिसके बारे में हम बहुत सारे मुंतज़िर थे, सब लोग ही मुंतज़िर थे, उसका ऐलान हो गया है। और जो नई गवर्नमेंट है, वो 3 हफ़्तों के अंदर-अंदर तालिबान ने बनाई है। और जस्ट ऑन द ईव ऑफ 9/11 सिर्फ़ 4 दिन रहते हैं बाकी, और उसका ऐलान कर दिया गया है। ये इंटरिम गवर्नमेंट है, ये मुस्तकिल गवर्नमेंट नहीं है। दूसरी तरफ हम देख रहे हैं कि सेक्रेटरी ब्लिंकन और सेक्रेटरी ऑस्टिन दोनों वज़ीर दिफ़ा और वज़ीर ख़ारिजा अमेरिका के कतर में हैं। और उधर जब ये अनाउंसमेंट हुई है, तो मुल्ला हैबतुल्लाह खान साहब जो हैं, मुल्ला हैबतुल्लाह अख़ुंज़ादा साहब, जो कि उनके अमीर हैं, उनकी तरफ से भी एक स्टेटमेंट आ गई है। और उन्होंने ये कहा है कि जो मिनिस्टर्स हैं, वो इस्लामिक लॉ को इम्प्लीमेंट करने के लिए अपनी तमाम कोशिशें शुरू कर दें। और फिर साथ-साथ उन्होंने ये भी कहा कि हम अपने जो हमसाया ममालिक हैं, उनके साथ स्ट्रॉन्ग और हेल्दी रिलेशंस चाहते हैं। और ये इंग्लिश में उन्होंने स्टेटमेंट रिलीज़ की है विद द कैविएट कि उन्होंने जब ये कहा है कि सबके साथ ताल्लुकात चाहते हैं, लेकिन उन्होंने ये कहा है कि हम ट्रीटीज़ जो भी होंगी, जो इंटरनेशनल लॉज़ होंगे, वो हम वही वाले अडॉप्ट करेंगे जो कि हमारी वैल्यूज़ के साथ, नेशनल वैल्यूज़ के साथ और इस्लामिक लॉ के साथ कोइंसाइड करेंगे। और साथ-साथ फिर उन्होंने ये भी कहा है कि ह्यूमन राइट्स का भी हम चैंपियन बनेंगे इंशाल्लाह। और साथ-साथ उन्होंने ये भी कहा है कि मिनॉरिटीज़ का भी ख्याल रखा जाएगा और अंडर प्रिविलेज्ड लोगों का भी। अब ये जो सूरत हाल है, इसके ऊपर यूनाइटेड स्टेट्स की तरफ से, स्टेट डिपार्टमेंट की तरफ से कंसर्न का इजहार किया गया है। क्योंकि उसमें जो भी लोग आए हैं, वो कह रहे हैं कि उनका जो बैकग्राउंड है, उसके बारे में हमें कंसर्न है। तो अभी तक तो सिर्फ कंसर्न तक बात रह गई है, लेकिन अब देखते हैं कि आगे जाके इसका मामला जो है वो कैसे चलेगा। और इन तमाम उमूर पे गुफ्तगू करने के लिए मैंने सबसे पर्टिनेंट पर्सनैलिटी जो है हो सकती हैं पॉसिबल, उनको मैंने आज दावत दी है। और उनसे बात करेंगे जनाब अयाज वजीर साहब, वो हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम एम्बेसडर साहब। जी वालेकुम सलाम। वैसे साहब बहुत-बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच फॉर जॉइनिंग अस। ये जो डेवलपमेंट हुई है, बहुत अहम डेवलपमेंट हुई है। सबसे पहले तो मुझे ये बताइए कि ये जो हुकूमत बनी है, ये इन्होंने केयरटेकर गवर्नमेंट टाइप की बनाई है, इंटरिम गवर्नमेंट बनाई है। इसकी क्या वजह है? देखिए, तो उन्होंने कहा था कि हम दूसरे लोगों से कंसल्टेशन कर रहे हैं, तो ऐसी हुकूमत हम लाएंगे कि जिससे पूरे अफ़गानी अवाम खुश हों और दुनिया को भी काबिल कबूल हो। जी, तो कुछ तो मेरा ख्याल है उसमें मुझे लगता है कि इंटरनल डिफ़िकल्टीज़ हैं उनकी आपस की। कुछ लोग शायद इस बात को सपोर्ट करते हैं, कुछ कहते हैं कि नहीं भाई हम तो हमारी अपनी मर्ज़ी है, हुकूमत हमारी, हम ले आए हैं, दूसरे लोग तो हमारे साथ इस स्ट्रगल में शामिल नहीं थे, वो तो नहीं थे हम। बकौल शख्स से भुले लूट रहे थे, हुकूमत में बैठे थे, इन्हीं की तो हमने हटाया कि फिर उनको साथ लाए। और बदनाम ज़माना लोग भी हैं, तो लोग हमें क्या कहेंगे कि हाँ, वो तो करप्ट थे या फलाना फलाना। तो एक तो ये वजह है, दूसरा मेरा ख्याल है उनको अब जल्दी इसलिए भी थी कि अफ़गानिस्तान सारे में और काबुल ख़ास कर हालात ख़राबी की तरफ जा रहे थे क्योंकि हुकूमत नहीं थी। उन्होंने इदारों के एडमिनिस्ट्रेटर तो टेम्परेरी लगाए थे, हाँ जी, लेकिन उसके पीछे अथॉरिटी नहीं थी कि हुकूमत प्रॉपर बनी थी, उन्होंने बनाए। हाँ, ठीक, तालिबान जो कमांडर थे उन्होंने फलान ने तुम उधर बैठो, फलान ने तुम उधर बैठो वाली बात है। तो ठीक, उसके लिए भी हुकूमत चाहिए थी स्टेबिलिटी लाने के लिए। और दूसरी हुकूमत इसलिए भी चाहिए थी कि यूएन और इंटरनेशनल जो ह्यूमैनिटेरियन असिस्टेंस अफ़गानिस्तान को मिलनी है, उसके लिए भी तो कोई अथॉरिटी हो कि वो लोग हुँ, इनके साथ डील करें। तो इसलिए उनको एक इंटरिम नाम दे दिया कि इंटरिम, और उसमें लोग और भी शायद मज़ीद शामिल होंगे। देंगे। मेरा ख़्याल है कि ख़वातीन को भी शायद कोई मिनिस्ट्री दे देंगे। तो दे वुड ट्राई लेकिन टू सुना है कि वो जो अकोमोडेट। जो खवातीन की मिनिस्ट्री थी, वो तो सुना है कि अबॉलिश कर दी है उन्होंने। ना बीबीसी रिपोर्ट है। मिनिस्ट्री अबॉलिश की होगी, लेकिन ठीक, मेरा ख़्याल है प्रेशर इतना ज़्यादा है कि हाँ, किसी खातून को कोई वजारत इनको देनी पड़ेगी। हुँ, उसका ये मतलब नहीं कि वो खातून अमेरिका से या यूरोप से आके बैठ जाए जीन्स पहन के कुर्सी पे आलती पालती बैठ नहीं बैठ नहीं, वो ऐसी खातून नहीं होगी। वो ऐसी खातून होगी जो उनके साथ हिजाब में
उस हाँ तरीके से वहाँ बैठे, फिर उसको उस पे तो किसी को एतराज़ नहीं। अगर ठीक फ़र्क है वेस्ट में तालिबान में या बाकी दुनिया और तालिबान में ख़वातीन के बारे में, वो हाँ सिर्फ ये है कि तालिबान कहते हैं कि ख़वातीन हिजाब पहने जैसे इस्लाम ने प्रिस्क्राइब की उस तरह पर्दा कर ले, फिर हाँ पर्दे में बैठ आई मीन बिल्कुल दुपट्टा वाली बात ना हो, हाँ तो वो चादर ले ले, बुर्का ले ले, उसमें बैठ जाए, अपना काम चलाए, डॉक्टर हो, नर्स हो या हाँ, ठीक वजीर हो। हम्म, तो बाकी दुनिया ये पसंद नहीं करती, वो हाँ कहती है कि नहीं जी ये बुर्का कहाँ से आ गया। हालांकि हम्म, अफगानिस्तान में उस वक़्त भी बुर्का था, जब अमेरिका और नाटो फुल फोर्स पे वहाँ बैठे थे, तो हाँ ये जी चंद ख़वातीन जो कि काबुल में है या दूसरे बड़े शहरों में है, उनके अलावा कंट्री साइड पे अफ़गानिस्तान में सारा बुर्का और चादर चलता है। अफ़गानिस्तान तो छोड़ो, पाकिस्तान आ जाओ, हम और आप हाँ तो पाकिस्तानी हैं, किसी भी सही बड़े शहर से बाहर चले जाएँ, गाँव की ख़वातीन जब शहर की तरफ आती है, वो चादर लेती है कि नहीं या बुर्का लेती बिल्कुल है कि नहीं? तो बिल्कुल इससे बिल्कुल पार्ट ऑफ आवर कल्चर। अब इससे हम्म, इशू क्यों बनाते हो खुदा के नेक बंदो? उनको अपने मुल्क के अंदर अपने कल्चर के मुताबिक चलाने दो। चलाने दो हाँ, ठीक अगर बात उसके अंदर उन्होंने ह्यूमन राइट वायलेशन कर ली तो फिर ज्यादती है। लेकिन हाँ अगर आप रात को गांव पे रेड करते हैं, उन्हीं खवातीन को और बच्चों को मारते हैं, तो वो ह्यूमन राइट नहीं है। और हाँ अगर कोई दूसरा आदमी उसे कहता है कि भाई बापर्दा बैठ जाओ, तो वो ह्यूमन राइट या वुमेन राइट वायलेशन है। ये बात इसलिए मुझे समझ नहीं आती कि ये दुगलापन क्यों है। सही बात अच्छा मिस्टर साहब एक चीज मुझे थोड़ा सा जरा बताएं आपने भी सारी लिस्ट देखी होगी मुल्ला हसन नखून साहब जो है जाहिर है कि वो अब लीड करेंगे उनके यस, नीचे दो डेप्टी प्राइम मिनिस्टर्स होंगे मुल्ला बरादर साहब होंगे और मौलवी हनफी साहब होंगे जी। फिर इसी तरह बाकी कैबिनेट है आपको सबसे ज्यादा जो सरप्राइजिंग अपॉइंटमेंट है वो कौन सी लगी है जरा सरप्राइजिंग तो ऑनेस्टली कोई भी नहीं लगी। सरप्राइजिंग सिर्फ ये बात लगी, जाहिर बात है हर एक आदमी की तरह, हम्म, कि तवक्कुआ तो ये थी कि वो जब काबुल पहुंचे, वहाँ पे हामिद कारज़ई साहब, अब्दुल्ला साहब, गुलबुद्दीन इख्तियार साहब, उनके साथ बातचीत कर ली। हाँ और फिर यूनुस कानूनी और दूसरे जो नार्दर्न अलायंस के उस वक्त के लीडरान थे, उनके साथ बातचीत कर ली। तो हाँ एक एक हवा ऐसी बनी कि शायद ऐसी हुकूमत लाएंगे कि उनके लोग भी काबीना के अंदर शामिल कर लें। समझ आ गया तो ये तवक्को हर एक की थी। तो उस तवक्को से जब हट गई बात, सिर्फ हम्म, तालिबान की अपनी टीम लानी थी, तो उसमें फिर कोई अचंभे की बात नहीं है। जाहिर बात है ये उनकी टॉप लीडरशिप है, या उनका, जैसे कहते हैं, उनका अपना मुल्क है, उनकी अपनी मर्जी है। जिसको हाँ बनाते हैं, जिसको लाते हैं, कोई भी दूसरे मुल्क में हुकूमत को, अमेरिका में हम ये कह सकते हैं कि ट्रंप साहब या बाइडन साहब आप हाँ फलाने को वजीर बना ले, फलाने को ना बना ले, उनकी अपनी मर्जी है। ठीक इसी ठीक तरह हर एक मुल्क के अंदर इसी तरह है। तो तालिबान का भी वही हाल है। कुछ चेहरे तो हम जानते हैं, पहचानते हैं, हाँ कुछ चेहरे शायद नए हैं जिनसे मेरा वास्ता अभी तक नहीं पड़ा, नाम जरूर सुने हैं, लेकिन ठीक कुछ से मुलाकातें भी हुई है, करीब से हाँ भी देखा है। लेकिन ये जो इंक्लूसिविटी वाली बात है उसका ना होना आपके लिए सरप्राइजिंग है वेल इसलिए सरप्राइजिंग कि शुरू दिन से उनके बयानात बड़े पॉजिटिव आ रहे थे तालिबान हाँ के। जी हाँ जी जब प्रेस कॉन्फ्रेंस करते थे तो सारी तकरीबन एंगल यही बनता था उसका कि हम ऐसी हुकूमत लाएंगे कि जैसे हम ऐलान करेंगे तो दुनिया गोया उस पर चपट पड़ेगी। तो हाँ दुनिया हाँ तो तब झपट पड़ती कि अगर उसमें अशरफ गनी के हुकूमत के लोगों में से भी या अशरफ गनी को छोड़ दो, ये जिनसे बात कर ली और जो भागे नहीं काबुल के अंदर बैठे हैं और बड़े हाँ काम के लोग हैं, इसमें कोई शक नहीं, बड़े नाम है और बड़े काम के लोग हैं, इनको एक अच्छा सा पॉलिटिकल सपोर्ट शायद बाहर से मिल जाता। लेकिन बहरहाल वो अपनी मर्जी के मालिक है, वो अपना अच्छा और बुरा हमसे बेहतर जानते हैं, तो उन्होंने लेकिन फैसला आपके किया। आपकी आपका आपका हंच क्या कहता है कि उन्होंने
दरखुरे इतना क्यों नहीं समझा इंटरनेशनल प्रेशर को भी। और इवन मैं देख रहा था कि प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब ने भी एक दो दफा कहा कि ऐसी होनी चाहिए हुकूमत जो कि ब्रॉड बेस्ड हो। फिर इवन आपने देखा एक दिन पहले जनरल बाजवा साहब ने भी ये रिक्वेस्ट की कि इस तरह की ही हुकूमत बननी चाहिए, लेकिन उन्होंने ये फैसला जो किया है जाहिर है किसी वजह से किया होगा ना कोई तो वजह होगी। आपका क्या ख्याल है? मेरा ख्याल तो ये कि उनके ऊपर शायद अंदरूनी बड़ा प्रेशर था तालिबान के अंदर से, उसमें शायद कुछ नाचाकियाँ या तफरीक वाला एलिमेंट भी लोगों को नजर आया, तो शायद उसे घबरा गए होंगे कि ऐसे न हो कि हम वो कर ले तो हमारे अपने लोग हमसे नाराज हो के हमें छोड़ न दे। तो अपनी यूनिटी मेरा ख्याल है मेंटेन करने के लिए वही लोग ले लिए जो हार्ड कोर या फील्ड कमांडर्स, उनको वो ज़्यादा पसंद है, बजाय मसलन अगर अब्दुल्ला को ले लेते, क्योंकि अब्दुल्ला तो उनके खिलाफ लड़ा भी था, वो तो नादरन अलायंस का हिस्सा थे, और फिर जब हुकूमत बनी अफगानिस्तान में तो ये पिछले 20 सालों से वो किसी एक शक्ल में दूसरे शक्ल में वहाँ पे पावरफुल पोजीशन में था। तो he has played all along an opponent role तालिबान का। तो अब अगर उसको ले ले, अब हम बाहर बैठ के बड़े आराम से कह सकते हैं कि जी कारज़ई को ले लो, अब्दुल्ला को ले लो, गबरुद्दीन को ले लो, फलाने को ले लो। वो कहते हैं इनके खिलाफ तो हम 20 साल लड़े हैं, इन्होंने तो हमारे खिलाफ वो किया है जो अब हम मैक्सिमम ये कर सकते हैं कि उनको माफ कर लेंगे, उनको मारेंगे नहीं, कुछ कहेंगे नहीं, लेकिन वो ये तवक्को न करे कि गाड़ी के ड्राइविंग सीट पे भी बैठ जाए। तो अब चूंकि ये हो गया है तो, और दूसरी बात ये है कि ये अभी इंटरिम भी है, अभी मुस्तकिल गवर्नमेंट नहीं है, तो आपकी फीलिंग्स हैं कि इस तरह का मामला आगे जाके 2 हफ्ते 3 हफ्ते के बाद हो सकता है कि कुछ लोगों को ऐसे को भी वो शामिल कर लें जिनके ऊपर इंटरनेशनल प्रेशर आएगा? वेल, उम्मीद तो ये है कि ये शायद इसलिए किया जो पहले मैंने बातें बताई, और फिर इंटरनल जो रिफ्ट थे उनको भी, उस गैप को भी भरने के लिए। तो ज़रा जब डस्ट सेटल हो जाए, 2-3 महीने गुजर जाए, पहले भी लोग कहते थे कि आप इंटरिम गवर्नमेंट बना ले, वो 3 महीने या 6 महीने या 1 साल के लिए हो, और उस दौरान आप कोशिश कर ले कि ब्रॉड बेस्ड या ऑल इंक्लूसिव टाइप हुकूमत बना ले। तो अब इसके अंदर भी अगर हम एथनिसिटी की बात करते हैं तो इनके पास भी ताजक भी है, उज़्बक भी है, हज़ारा का रिप्रेजेंटेटिव भी है, लेकिन हमारी सुई अटकी हुई है उन लोगों पे जो हम जानते हैं पहले से। हालांकि ये भी बड़े नामी गिरामी लोग हैं तालिबान के रैंक्स के अंदर, तो ताजक, उज़्बक और हज़ारा को रिप्रेजेंटेशन उस लिहाज से तो दी है, लेकिन बहरहाल सिंस इट्स इंटरिम गवर्नमेंट तो तवक्को तो ये है कि शायद इसको मजीद अकोमोडेशन की तरफ ले जाएंगे कि और लोग भी शामिल करें। अच्छा, एक और चीज जो मैं सोच रहा था, वो मुल्ला अब्दुल गनी ब्रदर साहब के हवाले से शुरू से ये खबरें आ रही थी कि उन्हें बनाया जाएगा प्राइम मिनिस्टर, वो लीड करेंगे। ये क्या हुआ है कि क्या इंटरनल रिफ्ट आई है कि मुल्ला हसन नखुन साहब को उन्होंने ऊपर ले गए हैं, उनको ब्रदर साहब को नीचे ले गए हैं, और एक साथ डिप्टी प्राइम मिनिस्टर दूसरे भी बना दिए हैं, हनफी साहब। तो इंटरनल देखिए, ये तो अब जाहिर बात है उनका अंदरूनी फैसला था स्टाफ लीडरशिप का। ये जिसको वजीर आजम बना दिया मुल्ला हसन नखुन को, ये पहले भी गवर्नर रह चुके हैं, पहले वजीर खारजा भी रह चुके हैं, मुल्ला उमर के बहुत करीब साथियों में से हैं, लेकिन वो बहुत ही लो प्रोफाइल रखते हैं। लेकिन ये मुल्ला ब्रदर जो है, इसका प्रोफाइल पब्लिक में कुछ ज़्यादा ही बन गया, खासकर जब इसने कारज़ई साहब के साथ ऑन द क्वाइट बातचीत शुरू की थी। फिर उसके एवज वो पकड़ा गया और कराची में शायद 8-10 साल जेल में भी रहा। फिर उसके बाद दोहा में चले गए, उसने तो वो बकाउल शख्स शोहरत की बुलंदियों पे पहुंचा दिया। तो लेकिन वो तो बाहर दुनिया के नज़रों में था, तालिबान के नज़रों में उसकी कीमत ज़्यादा थी या ये हसन नखुन साहब की कीमत ज़्यादा थी? जाहिर बात है हसन नखुन साहब की कीमत उससे ज़्यादा थी। दोनों फाउंडर मेंबर थे इस तहरीक के मुल्ला उमर के साथ, दोनों करीबी साथी थे।
تو دونوں میں سے جو ابھی امیر المومنین ان کا ہے ملا ہیبت اللہ صاحب، اس کو یہ زیادہ پسند تھا، تو ظاہر بات ہے اس کی بات بھی اس میں وزن رکھتی تھی، اس نے بھی اپنا وزن تو پھر ملا ہیبت اللہ صاحب جو ہے ان کا رول پھر کیا ہوگا؟ وہ یہ جو ایران میں ہے یا ویسے وہ ایک گائیڈ کے طور پر کام کریں گے؟ میں نے ان سے سنا تو نہیں ہے، جب یہ حکومت فارم کر رہے تھے، پریس کانفرنس کر رہے تھے، میں نے اس کو سنا نہیں، کوشش کی کہ پڑھوں اس کے بارے میں جہاں بھی کچھ ملا، میں نے کہیں پڑھا تو نہیں ہے، لیکن میرا خیال ہے کہ وہ امیر المومنین رہیں گے جیسے ملا عمر صاحب تھے، اور امیر المومنین ایک چیز آپ نے امیر المومنین کا ذکر کیا تو میں نے سوچا کہ میں جو ملا عمر تھے ایسے لگ رہا ہے جیسے ان کی لیگیسی ابھی بھی ساتھ ساتھ چل رہی ہے، ان کی جو سٹیمپ ہے وہ ہر اپوائنٹمنٹ میں نظر آ رہی ہے۔ بالکل ہے، دیکھیں اس کے بیٹے کو وزیر دفاع بنا لیا، بہت ہی امپورٹنٹ پوزیشن ہے، تو وہ تو ہے، اس میں شک نہیں ہے، تحریک وہی ہے، وہی لوگ چلا رہے ہیں جو ان کے ساتھ قریب تھے، اور ملا عمر صاحب میں ایک بات تھی، میں نے بہت قریب سے دیکھا تھا کہ انتہائی سادہ آدمی تھے، اتنے سادہ آدمی تھے کہ جن کے قصے ہم نے پرانے زمانے کے لوگوں کے تو سنے ہیں لیکن دیکھے نہیں ہے۔ میں نے ان کو عام جو ہوائی چپل ہے جو ہمارے پاکستان میں عام گاؤں میں لوگ پہنتے ہیں، وہ ذرا سرخ سے ہوتے ہیں، ربڑ والے، وہ والے چپل پہنتے تھے، اور اس کے کمبل یا شلوار تھا میرا خیال ہے، اس کے اوپر میں نے 2 ٹانکے سیے ہوئے دیکھے کہ اس کو سیا تھا سوئی سے، اور زمین پہ بیٹھ کے کھانا کھاتے۔ ہمیں جب کھانا 2-1 مرتبہ وہاں پہ لنچ کرنے کی سعادت ملی ہے تو ہمارے لیے زمین پہ دسترخوان بچھا لیتے، ہمارے لیے چوری کانٹا بھی ساتھ رکھا ہوتا۔ اچھا تو ظاہر بات ہے وہ جب کھاتے تھے تو وہ تو ہاتھ سے کھاتے، چوری کانٹا نہیں کھاتے، تو ہمارے وہ ساتھی جو زیادہ چوری کانٹے والے تھے ان کو بیچنے میں بھی خاصی تکلیف ہوتی تھی، زمین پہ بیٹھنا ہوتا ہے، ہاتھی پاتی مار کے، تو وہ سادگی میں نے ان کی وہاں دیکھی ہے، تو یہ اسی کے ٹرین کیے ہوئے لوگ ہیں، اور اگر اس میں یہ چیز نہ ہوتی تو یہ تحریک آگے نہ چلتا۔ ملا عمر صاحب کے یا اس کے ساتھیوں کے اوپر کوئی کرپشن کا چارج آپ نے نہیں سنا ہوگا، میرا خیال ہے کسی نے بھی نہیں سنا، بہت سادہ زندگی گزارتے تھے، بہت ہی اتنے سادہ تھے کہ میں کیا بتاؤں۔ ہم ایک مرتبہ وزٹ پہ گئے تو ہم 3 آدمی تھے، تو ایک گاڑی میں بٹھا دیا، تو میرے ساتھ جو گاڑی جیپ ڈرائیو کر رہے تھے تو راستے میں گپ شپ شروع کی، تو وہ وزیر تھا ان کے کابینہ کا، اچھا کابینہ کا وزیر گاڑی چلا کے، اسی طرح ہر ایک جیپ میں یہی حال تھی، تو سادگی کا تو یہ انتہا ہے۔ ابھی تو جتنے پیسے دوسرے حکومتوں کی ضرورت ہوتی ہے ڈیولپمنٹ کے لیے، ان کی بھی ضرورت ہے، اس میں شک نہیں ہے افغانستان میں، کیونکہ 40 سال سے یہ جنگ زدہ ہے، ٹوٹا پھوٹا ہے، لیکن ان کی اپنی تنخواہیں، پرکس، پریویلیجز، اس پہ اگر میں یہ کہوں بھی شاید غلط نہیں ہوگا کہ رتی برابر شاید خرچہ ہو، اس سے زیادہ نہیں ہوگا۔ تنخواہ انہوں نے اعلان کر لیا، تنخواہ کا اعلان کر لیا انہوں نے کہ ہماری تنخواہیں وزیروں کی، وہ پریس میں انہوں نے کہا تھا عام مزدور کے برابر ہو۔ کیا بات! تو عام مزدور کی تنخواہ کتنی ہوتی ہے؟ آپ کے پاکستان میں عام غریب آدمی کی تنخواہ اب 20,000 کر لی، تو آپ اپنے وزیر اعظم اور وزیروں کو کہیں کہ جی آپ 20,000 روپے تنخواہ لیں، تو یہ فرق ہے۔ تو اس لیے ملا عمر کا چھاپ آپ اس لیے دیکھتے ہیں کہ اس نے بنیاد، وہ فارسی میں ایک شعر ہے، میں اس کا شعر تو فارسی میں بھول گیا، لیکن مطلب اس کا یہ ہے کہ جب آپ دیوار کی بنیاد رکھتے ہیں، اس کا اگر پہلا اینٹ ٹیڑھا رکھ دیا تو وہ دیوار آپ آسمان تک پہنچا دیں، وہ ٹیڑھا تا سریا مید دیوار، ہاں
Tā Suraya Meshwa Divar Kaj. कुछ मेमार कज कुछ इस तरह है, तासुरया में से वह दीवार कज, दीवार कज, हाँ, हाँ। क्या गर्मी स्त्री ने कल जी। अच्छा, एक चीज मुझे जरा बताएं, ये देखें ना, ये फायदा होता है आपसे बात करने का कि पिछली सारी चीजें आप हमें बता देते हैं। एक तो ये बताएं कि जो इन्होंने इनविटेशन दी है वो दी है चाइना को, रूस को, ईरान को, पाकिस्तान को, टर्की को और कतर को कि आप आए और हमारी जब ये होगी इनॉग्रेशन तो उस पे हम आपसे आपको इनवाइट कर रहे हैं। इसमें उन्होंने ना इंडिया को इनवाइट किया है, ना अमेरिका को इनवाइट किया है, ना यूके को, किसी को और को, किसी को भी नहीं किया। लेकिन अगर आप ये इस तरह करेंगे तो क्या ये वेस्ट फिर ये नहीं समझेगा कि इन्होंने हमें बिल्कुल लिफ्ट नहीं कराई और फिर मामला खराब हो सकते हैं? ना देखो, उनमें एक ये अच्छी बात या बुरी बात जो भी आप कहें कि वो इतनी डिप्लोमेसी नहीं करते जिस तरह हम करते हैं। हम करते हैं, ठीक। वो जो दिल में होता है, मुंह पे होता है, पट के कह लेते हैं, खत्म। किसी को नाराजगी है तो 100 मरतबा हो। अब उनको पता है अमेरिका तो इनके साथ लड़ता रहा 20 सालों से, और उन्होंने अपना रिएक्शन भी जाहिर कर लिया कि हम किस टाइप की हुकूमत अफगानिस्तान में मानेंगे। तो उनको पता है अगर हम इनवाइट भी करें तो वो तो नहीं आएंगे। इसी तरह मगरबी दुनिया ने भी खुल के कहा कि हम किस तरह हुकूमत मानेंगे। तो उनको तो इन्विटेशन देना अपनी बेइज्जती कराने वाली बात होती है अगर ये कर लेते। ये बाकी इस तरफ जो इनके मुल्कों के आपने नाम लिए जिनको इन्विटेशन दिए, इन्होंने ये कोशिश की है आपस में कि हम सब मिल बैठ के इकट्ठे रिकॉग्निशन की बात करेंगे। पाकिस्तान ने कम से कम ये फैसला किया कि रीजनल कंट्रीज के साथ जिनके आपने नाम लिए, इनके साथ जाके तालिबान की रिकॉग्निशन करेंगे, अकेले नहीं करेंगे। तो ये ममालिक चीन, रूस, तुर्की, पाकिस्तान, ईरान, ये तो तकरीबन प्रो तालिबान टाइप इम्प्रेशन चली आ रही है कि ये सपोर्ट करेंगे, मदद करेंगे। तो इसलिए मेरा ख्याल है उन्होंने मुनासिब समझा, क्योंकि इनके साथ इनकी ज़्यादा इंटरेक्शन रही है, उन मुल्कों के दौरे किए हैं, उनके टॉप लीडरशिप के साथ बातचीत की है, तो उनको एक अंदाजा हुआ होगा माइंडसेट का कि इधर माइंडसेट क्या है, उधर माइंडसेट क्या है। तो यहाँ पे अब रिकॉग्निशन की भी तो बात आती है ना। रिकॉग्निशन की जब बात आएगी तो फिर उसमें अब कैसे पाकिस्तान कैसे डिसाइड करेगा? पाकिस्तान चाइना को देखेगा, रूस को देखेगा, या उधर से वेस्टर्न कैपिटल्स को देखेगा? न, पाकिस्तान ने तो अगर मैं गलती न करूँ ये कह भी दिया, ऐलान भी कर लिया कि हम अकेले, हम एक जल्दी नहीं करेंगे कि लोगों का ख्याल तक जो ही बने फौरन टाक पाकिस्तान उसको मान लेगा। नहीं, हम ये नहीं करेंगे, हम रीजनल कंट्रीज के साथ जाएंगे। अभी पिछले दिनों हमारे वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी साहब 3-4 मुल्कों के दौरे पे भी इसी मकसद के लिए गए कि उनके साथ भी कंसल्टेशन कर ले। तो रीजनल कंट्रीज के साथ मिल के मेरा ख्याल है पाकिस्तान भी उसी तरह रिकॉग्नाइज करेंगे। अकेले शायद वो, इसलिए कोई मुल्क भी मेरा ख्याल है अकेले इसलिए नहीं करेगा कि अब तो मैं कहता हूँ डिप्लोमेटिकली अफगानिस्तान ने दुनिया को भी 2 हिस्सों में बांट दिया। अमेरिका और मगरब एक तरफ हो गए, रूस, चीन, तुर्की, पाकिस्तान, इस रीजन के जो करते धरते ममालिक हैं वो एक तरफ हो गए। तो अब अफगानिस्तान इसी रीजन में रहता है, मगरब के रीजन में तो नहीं है। हिंदुस्तान ने गलती कर ली, हिंदुस्तान ने सारे अंडे अमेरिका के टोकरी में अब रख दिए। हालांकि हिंदुस्तान अभी तक पॉलिसी हमेशा से ये चलाता आ रहा था, जब कोल्ड वार के दिन थे, हम अमेरिका के करीब थे, हिंदुस्तान रूस मॉस्को के करीब था, उसके बावजूद भी वो नॉन अलाइंड में जाता था मूवमेंट में, बड़ा अपना रखा था कि हम तो किसी तरफ नहीं है, दूसरों के साथ भी ताल्लुक रख रहा था। लेकिन अब बुरी तरह फंस गया अमेरिका क्या करेंगे? अब ये देखें ना, ये कितना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपने उठा दिया कि अब इंडिया जो है एक तरफ उनको टेररिस्ट कहता रहा है, अब उनके साथ मुज़ाकरात करने की भी मिन्नतें कर रहा है। उधर से पंजशीर की पहले उन्होंने एक बात उठाई कि जी पंजशीर में शेरे पंजशीर अब ये करेगा वो करेगा, वो भी 2 दिन नहीं निकाले उसने। तो अब इंडिया हैज इंडिया मिस्ड द ट्रेन जी? मेरा ख्याल है हिंदुस्तान, वो तो उनके अपने सीनियर डिप्लोमेट्स के आर्टिकल आना शुरू हो गए, वीडियोस आना शुरू हो गए,
جو حکومت پہ الزام لگاتے ہیں کہ آپ لوگوں نے افغانستان کی پالیسی غلط ہینڈل کر لی، طالبان کے ساتھ تعلق رکھنا چاہیے تھا. بلکہ ایک ریفرنس تو مجھے بڑا اچھا لگا، ایک ڈپلومیٹ نے ریفرنس ایران کا دیا تھا کہ دیکھو ایران بھی ہماری طرح طالبان کا مخالف رہا ہے، شمالی اتحاد کی مدد کرتا رہا. ان کے اپنے ڈپلومیٹ مزار شریف میں طالبان کے ہاتھوں مارے گئے. تو اس کے باوجود ان چیزوں کو بلا کے طالبان کے ساتھ انہوں نے قربت حاصل کر لی، کیونکہ ملکوں کے تعلقات کے اندر ذاتی پسند ناپسند نہیں ہوتا، مفادات ہوتے ہیں. تو اب ان کو مفاد طالبان کے قریب آنے میں نظر آئے تو قریب آ گئے. تو ہماری حکومت کیوں ایک طرف بیٹھی رہی، اپنے مفادات کے لیے طالبان کے ساتھ تعلق کیوں نہیں رکھا؟ تو اب بھی ان کا کہنا تھا کہ وقت گیا نہیں ہے، جا کے ان کے ساتھ ملے. تو میرا خیال ہے پہلی مرتبہ کھل کے انہوں نے قطر میں اپنے سفیر کو کہا کہ پبلکلی جا کے ان کے ساتھ مل لیں. لیکن اس میں امبیسڈر صاحب ایک چیز جو ہے بہت امپورٹنٹ ہے کہ ان کا انفلوئنس تو ابھی بھی وہاں پہ موجود ہے، جو کہ ہم نے دیکھا ابھی کل دیکھیں کہ جو کابل میں پروٹیسٹ ہوئے ہیں وہ سارے کے سارے رپورٹ یہ ہو رہا ہے کہ وہاں پہ انڈین انفلوئنس کے جو لوگ ہیں وہ سامنے آ رہے تھے اور وہ پروٹیسٹ کر رہے تھے ڈی جی آئی ایس آئی کے وزٹ کو. تو آپ کی نظر میں ڈی جی آئی ایس آئی کا وزٹ جو تھا وہ تو پہلے بھی جاتے رہے ہیں، کوئی نئی بات تو نہیں تھی، اس دفعہ ان کا جانا کوئی اتنا اچنبے والی بات تو نہیں تھی، پہلے بھی جاتے رہے ہیں. تو اب اس دفعہ پروٹیسٹ کیوں ہوئے ہیں جتنے؟ دیکھیں پہلے ڈی جی صاحب کے وزٹ کے بارے میں بات کرتے ہیں، پھر ہندوستان کے انفلوئنس کی طرف آ جاؤں گا. میری اپنی رائے یہ ہے، مے بی آئی ایم رانگ، کہ ہمارے ڈی جی صاحب کو اس وقت نہیں جانا چاہیے تھا، کیونکہ پاکستان کے اوپر پہلے سے بھی الزامات لگتے تھے کہ تم نے طالبان کو پالا ہے، ان کے بہت قریب ہو، تم لوگ مدد کرتے ہو. تو اب جب ان کی حکومت آئی تو دنیا ذرا گھبرائی ہوئی ہے. تو آپ اپنا وہ فاصلہ رکھیں جو آپ کہتے تھے کہ ہماری وہاں پہ کوئی پسند ناپسند کی بات نہیں ہے، ہمارے لیے سب برابر ہے. تو آپ یا اگر جاتے، ضرورت تھی، ہمیں نہیں پتہ ساری چیزوں کا، ان کی مجبوری ہوگی، اگر جانا بھی تھا تو پریس کے سامنے نہیں آنا چاہیے تھا، آن دا کوائٹ چلے جاتے. وہ انتظام ہو سکتے، کوئی پریس میں نہ آ جاتا، کسی کو خبر بھی نہ ہوتی، آن دا کوائٹ آ کے مل جاتے اور چلے جاتے. جن لوگوں نے احتجاج کیا، پہلے تو کابل کا ذرا ڈیموگرافک وہ اسیس کر لیں. کابل میں زیادہ تر میجارٹی تاجک، ازبک، ہزارہ، ان کو ملا لے تو پٹھانوں سے زیادہ ہے کابل میں یہ لوگ. تاجک سب میں زیادہ ہے. تو اور پھر پنشیر بھی اپنے طالبان نے لے لیا. پنشیر پہ تاجک خواہ وہ احمد شاہ مسعود کا ساتھی ہو یا نہ ہو، دل میں وہ ناراض ہے کہ پنشیر پٹھان کیوں. اب طالبان کو وہ پٹھان سمجھتے ہیں، طالبان پٹھان والی بات نہیں رہی. طالبان میں ہر لوگ ہے، بلکہ ان کے اپنے تاجک کمانڈر تھے جنہوں نے پنشیر قبضہ کر لیا. تو وہ ایک یہ ایلیمنٹ تاجک فیل کر رہے کہ ہمارے پنشیر میں کیوں آئے. پھر پنشیر کے اوپر نہ صرف تاجک بلکہ ایران اور ہندوستان کو بھی تکلیف. وہ ظاہراً تو طالبان کے ساتھ ایران دوستی کر رہا تھا، لیکن پس پردہ وہ فارسی بولنے والے علاقے کو اپنا بیک یارڈ سمجھتا تھا. تو وہ اس پہ ناراض بھی ہے، بلکہ ایران میں مظاہرہ بھی ہوا ہے ہماری ایمبیسی کے سامنے، پاکستان کے خلاف انہوں نے اسٹیٹمنٹ بھی دی ہے. ایگزیکٹلی اسٹیٹمنٹ بھی دی ہے. تو اس میں ہندوستان نے بھی اپنا ایسا ظاہر باتیں ڈالا ہوگا. بیچارہ تو اب رہ گیا پیچھے، کسی ٹانگے میں تو سواری بنی ہے اس نے، تو وہ سمجھا کہ شاید یہ آگ پکڑ لے گا، یہ پنشیر والی چیز جو ہے، دس ول بیکم اے اسپارک فار دی نیشنل اپرائزنگ. تو اس نے بھی اپنا ایسا اس میں ڈال دیا. تو اس کابل میں مارچ کرنے کا مین مقصد یہ تھا کہ وہ لوگ جو وہاں پہ ہیں وہ شروع دن سے پاکستان کے رول افغانستان کے اندر اس کے خلاف ہے، کل کے گالیاں دیتے ہیں، کل کے برا بلا کہتے ہیں. تو پنشیر نے گویا ایک قسم کا وہ سپارک دے دیا،
that became میرے خیال میں وہ مین وجہ تھی. ٹھیک ہے. آخر میں صرف میں چاہوں گا کہ مجھے صرف یہ بتائیں کہ اب چونکہ افغانستان کا معاملہ ختم ہو گیا, لڑائی ختم ہو گئی, امریکہ چلا گیا, ایک افغانستان کے نام کے اوپر ایک وہاں پہ کیوبا میں گونٹانامو بے میں جیل بھی ہے. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اب وہ گٹمو کو, جس کو گونٹانامو بے کا جو جیل ہے, اس کو اب بند کر دینا چاہیے؟ میں آپ کا سوال سمجھا نہیں. گونٹانامو بے جیل کہاں ہے؟ میں نے کہا کہ گونٹانامو بے کا جو جیل ہے اب اس کو بند نہیں کر دینا چاہیے؟ جو لوگ بھی وہاں پہ قید ہیں یا جو لوگ بھی وہاں پہ امریکہ کی بات کر رہے جو سمجھ گئے. میں سمجھا شاید کوئی اسی طرح چیز افغانستان کے اندر نہیں نہ اس جیل کو دیکھو. اگر امریکہ کو اس افغانستان کے معاملے سے کوئی سبق سیکھنا ہے تو وہ سبق پہلے تو یہ ہے کہ کسی ملک میں بھی آپ طاقت کے ذریعے اپنا انفلوئنس نہ بڑھا دیں, نہ قبضہ کر لے طاقت کے ذریعے. امریکہ کی تاریخ دیکھ لے, جہاں جہاں گیا تباہی بربادی مچائی, فائدہ کوئی نہیں ہوگا. تو ایک تو طاقت اور وہ پیسہ ادھر ضائع نہ کرو, اپنے امریکنوں پہ لگا لو. دوسری بات کہ ہر ایک آدمی کو جو آپ کے آئیڈیاز کے مخالف ہے اس کو آپ ملیٹنٹ یا ٹیررسٹ نہ کر ڈالیں. اب کتنے یہ جو طالبان کو انہوں نے ملیٹنٹ گروپ نہیں ڈکلیئر کیا, یہ حقانی کے اوپر اور دوسرے لیڈروں کے اوپر ان کی سر کی قیمتیں نہیں لگائی. اب انہی حقانی کے ساتھ جن کے سر کے اوپر قیمت لگی تھی دوحہ میں اس کے ساتھ بیٹھ کے مذاکرات کر رہا. تو اس سے بڑا سبق اور کیا ملے گا کہ جو آدمی اپنے ملک کے آزادی یا اپنی تحریک کے آگے لے جانے کے لیے جو محنت کرتا ہے وہ آپ کو اچھا لگے برا لگے اس کے ساتھ گزارا کر کے گزارے کے ساتھ رہنا سیکھ لو تو دنیا میں ساکھ. ورنہ امریکہ کی ساکھ افغانستان سے خاصی خراب ہے. ان کے اپنے لوگ جو امریکہ کے صدر کو گالیاں دیتے ہیں, جو یہ کل کے لکھے. ابھی میں ایک آرٹیکل پڑھ رہا تھا, امریکن نے لکھا ہے کہ اس سے ہمارا ساکھ بہت ہی سخت خراب ہوا. بلکہ یورپ والے بھی جو ہمارے نیٹو کے الائی تھے وہ بھی شاید اب ہمارے اوپر یہ اعتبار نہ کر لے کہ آئندہ اگر ہم نے امریکہ کی بات مان لی تو وہ ہمیں آدھے راستے میں چھوڑ کے نہ چلے. تو ساکھ امریکہ کا خاصا خراب ہوا. چلیں اللہ تعالیٰ خیر کرے. بہت بہت شکریہ ایاز وزیر صاحب, کیونکہ آپ کے آنے سے ہمارے جو پرسپیکٹیوز ہیں نا وہ بالکل چینج ہو جاتے ہیں. آپ کی جو ماشاء اللہ, چونکہ آپ آن گراؤنڈ وہاں پہ کام کر چکے ہوئے ہیں, آپ کو پتہ ہے ایوری بٹ آف افغانستان. تو آپ کا بہت بہت شکریہ. آخر میں دعا کہ میری عزت کے لیے کافی ہے کہ میں تیرا ہی بندہ ہوں, میرے فخر کے لیے کافی ہے کہ تو ہی میرا پروردگار ہے. تو بالکل اسی طرح جس طرح میں چاہتا ہوں مجھے بھی اسی طرح بنا دے جس طرح تو چاہتا ہے. سپردم بتومائے خیش رو تو دانی حساب کم و بیشرا. مجھے اسراق ثنا کو امبیسڈر صاحب کے ساتھ اجازت دیجیے. جلدی ملاقات ہوگی انشاءاللہ. اللہ حافظ.